बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं हूं मर इफ्तिखार और उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त अहबाब खैर आफियत से होंगे। आज की ताज़ा तरीन खबरों के हवाले से आपको बताऊंगा कि आज की लेटेस्ट अपडेट क्या है। इमरान खान से अडियाला जेल में मुलाकात हुई है। मुलाकात में इमरान खान ने क्या बातचीत की है, कौन कौन से बयानात दिए हैं, सहाफ़ियों ने आगे क्या बातें की हैं, इस हवाले से भी आज मैं जिक्र करूंगा। इमरान खान बनीगाला आएंगे या नहीं आएंगे, या बुशरा बीबी अडियाला जाएंगी या नहीं जाएंगी, गेम क्या चल रही है, इस हवाले से भी आज आप लोगों को आगाह करूंगा। इलेक्शन की रात इमरान खान से मुलाकात किसने की, इस हवाले से भी आज डिस्कस करेंगे। इमरान खान ने एमकेएम के हवाले से क्या बातें की, मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद होगा या नहीं होगा, इस हवाले से भी आज गपशप करेंगे। शरफजल मरवत ने वार्निंग दे दी है और बड़ी खतरनाक वार्निंग है, और 9 मई कराने वालों को भी ललकार दिया है एक बार फिर। तो देखते हैं कि क्या होगा। और सिंध हाईकोर्ट का भी एक बहुत बड़ा फैसला आया है, उस फैसले पर भी आज गपशप करेंगे। लेकिन सबसे पहले अगर हम बात करें बुशरा बीबी के हवाले से, तो बुशरा बीबी तोशा खाना वाले केस में 14 साल की सजा उसको सुना दी गई थी और वो अडियाला जेल पहुंची और वहां पर जेल हुकाम ने उसे 6 घंटे का इंतजार करवाया। इंतजार करने के बाद उन्हें बनीगाला शिफ्ट करवा के ये कह दिया कि बनीगाला को सब जेल करार दिया। बुशरा बीबी की शिकायत आ रही थी कि यहाँ पर मैं सेफ नहीं हूँ, मुझे एक कमरे तक महदूद कर दिया है, तमाम तर शीशे जो है वो बंद कर दिए हैं, अंधेरा कर दिया है, और मैं यहाँ पर सेफ अपने आप को फील नहीं कर रही। तो इस्लामाबाद हाईकोर्ट में आज जो उनकी समाअत थी, और समाअत के दौरान जो उनके वकील थे उस्मान गिल साहब, उनका कहना है कि उनके इस नोटिफिकेशन को, जेल हुकाम की इस नोटिफिकेशन को कलअदम करार दिया जाए और बुशरा बीबी को दोबारा अडियाला जेल मुंतकिल किया जाए। अब 22 फरवरी को जवाब तलब कर लिया है, देखते हैं कि क्या आगे फैसला होता है। बुशरा बीबी अडियाला जेल जाती है, उनको मुंतकिल किया जाता है या नहीं किया जाता। तो बड़ी अहम अभी आप लोगों के साथ खबर शेयर करूंगा इमरान खान के हवाले से। इमरान खान ने अडियाला जेल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम और इसके साथ साथ सहाफियों से बातचीत की है। सहाफियों में सबसे पहले अगर मैं जिक्र करूं खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से, तो अली अमीन गंडापुर साहब को उन्होंने वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा मुंतखब कर दिया है, और जो नाम इमरान खान को दिए गए थे जराये के मुताबिक ये कहना है कि उनमें अली अमीन गंडापुर का नाम नहीं था, लेकिन इमरान खान ने अपनी चॉइस के मुताबिक अली अमीन गंडापुर को खैबर पख्तूनख्वा का वजीर आला मुंतखब कर दिया है। आप भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के लिए कौन सा वजीर आला बेस्ट था, या इमरान खान की फैसला जो है यह बेहतर साबित होगा। चूंकि बहुत से सीनियर तजियाकार, बहुत से सहाफी हैरान है कि अली अमीन गंडापुर का इंतखाब इमरान खान ने जो किया है ये बेहतर नहीं है, और साथ ये बयानियां दे रहे हैं कि ये बिल्कुल उस्मान बुज़दार की तरह इंतखाब है। लेकिन देखते हैं आगे इस पे क्या होता है। इसके साथ साथ अगर हम वफाक के हवाले से बात करें, तो इमरान खान ने कहा कि अभी तक हमने सोचा नहीं है कि वजीर आज़म कौन बनेगा, लेकिन जल्द ही मैं इसका इंतखाब करूंगा और फिर नाम आगे दूंगा। इलेक्शन के हवाले से उन्होंने ये कहा कि इलेक्शन में बहुत ही ज्यादा धांधली हुई है। पहले तो ये हुआ करता था कि एक आध जगह धांधली हो जाती थी, लेकिन अब बहुत ही ज्यादा धांधली हुई है। इसके साथ साथ उन्होंने पाकिस्तान के नौजवानों को खिराजी तहसीन पेश किया और कहा कि अवाम ने अपना हक पूरा कर दिया है, अब हमें अपना हक पूरा करना होगा। एमक्यूएम के हवाले से, मुस्लिम लीग नून के हवाले से और पीपल्स पार्टी के हवाले से कहा कि इनके साथ कोई इत्तेहाद नहीं है, इनके साथ कोई मिलकर हम हुकूमत नहीं बनाएंगे, बल्कि हम अपनी हुकूमत बनाएंगे। इसके साथ उन्होंने कहा कि जब हम इत्तेहादियों के साथ मिलेंगे तो ये हमारी कमजोर हुकूमत होगी, और मेरा शुरू से ही यही मिशन है, यही विजन है कि हम लोग अपनी ही जुमात की हुकूमत बनाए। तो अब देखते हैं कि इमरान खान जुमात वफाक में हुकूमत बना लेते हैं या नहीं लेते। आप लोग भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि इमरान खान हुकूमत बना पाएंगे या नहीं बना पाएंगे। दूसरी तरफ रात को 7 बजे कुछ होता यूं है कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के हवाले से आपस में इत्तेहाद के हवाले से, पीपल्स पार्टी जिसमें बिलावल भुट्टो, आसिफ जरदारी और दीगर उम्मीदवार जो है उसमें शामिल होते हैं, दीगर उनकी पार्टी के लोग होते हैं वो शामिल होते हैं, वो भी इस बात पर एक इजलास बुलाते हैं कि मुस्लिम लीग नून के साथ इत्तेहाद किया जाए या नहीं किया जाए। तो उस पर पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की यही राय आती है कि मुस्लिम लीग नून के साथ किसी भी किस्म का इत्तेहाद न किया जाए, और अगर वजीर आज़म बनना भी है तो वजीर आज़म बिलावल भुट्टो को बनाना चाहिए। तो अब देखते हैं कि वजीर आज़म बिलावल भुट्टो बनते हैं, शहबाज शरीफ बनते हैं, या इमरान खान की तरफ से नामजद करदा कोई उम्मीदवार बनता है। फवाद चौधरी के हवाले से बड़ी अहम खबर है कि फवाद चौधरी को जमानत पर रिहा करने के हवाले से एहतसाब अदालत ने हुक्म दे दिया है, और जल्द अब फवाद चौधरी जो है वो भी रिहा हो जाएंगे। और इलेक्शन के बाद ये दिखाई दिया है कि इमरान खान के लिए भी जमानत पर रिहाई का हुक्म दिया है, शाह महमूद कुरैशी के हवाले से भी दिया है, और फवाद चौधरी भी, अब शेख रशीद भी रिहा हो चुके हैं। तो मेरे ख्याल से आहिस्ता रास्ते जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दीगर जो उम्मीदवार हैं उनके लिए बन रहे।
شرفضل مروت نے بہت بڑا اعلان کیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ وارننگ بھی دی ہے کہ اگر ہمارا حق ہمیں نہیں دیا گیا تو ہم لوگ دوبارہ سڑکوں پہ آئیں گے، ہم لوگ دوبارہ دھرنے کریں گے اور ہم لوگ اسلام آباد کو گھیر لیں گے۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں ڈرایا نہیں جائے، ہم لوگ 9 مئی کے واقعات سے ڈرتے نہیں ہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ 9 مئی کے واقعات کرنے والے کوئی اور تھے، وہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ نہیں تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کریں شہباز شریف کے حوالے سے، تو شہباز شریف نے آج پیس کانفرنس کی ہے۔ پیس کانفرنس میں وہ بہت سہمے ہوئے نظر آ رہے تھے، بہت ڈرے ہوئے نظر آ رہے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی، MQM اور دیگر جماعتوں کے ساتھ بھی رابطے کیے اور ان کے ساتھ بات چیت کی اتحاد کے حوالے سے، لیکن وہاں سے مایوس کن نظر آئے، اور آج پاکستان تحریک انصاف کے آزاد امیدواروں کو یہ دعوت دے دی کہ اگر آپ لوگ حکومت بنا سکتے ہیں تو آپ لوگ بنا لیں، یعنی کہ ہم لوگ اپوزیشن میں بیٹھنے کے لیے تیار ہیں۔ سمجھ اب آپ لوگوں کو بھی آ چکی ہوگی، اور میں بھی ابھی آپ لوگوں کو یہی بتاؤں گا کہ اب نواز شریف پیچھے ہٹ چکے ہیں۔ نواز شریف جو ہے وہ یہ سمجھ چکے ہیں اگر میں آیا ہوں لیکن میرا آنا جو ہے وہ کام کا نہیں ہوا اور میں خراب ہو چکا ہوں، اور دوسرے الفاظ میں کہ میں بڑھ چکا ہوں۔ سندھ ہائی کورٹ کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو سندھ ہائی کورٹ میں 40 حلقوں کے نتائج کے حوالے سے بات چیت ہو رہی تھی، وہاں پر سماعت ہو رہی تھی، لیکن سندھ ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ اب آپ لوگ الیکشن کمیشن سے رجوع کریں۔ لیکن میرے خیال سے اگر امیدوار یا کوئی بھی شہری کسی بھی عدالت کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے تو وہاں سے انصاف ملنا چاہیے، نہ کہ ان کو ریفر کرنا چاہیے، اور اس الیکشن کمیشن کی طرف ریفر کرتے ہیں جو کہ دھاندلی زدہ ہے، اس الیکشن کمیشن کی طرف ریفر کرتے ہیں جو کہ اپنی بات کرنے کے علاوہ دوسری کوئی بات کرتا ہی نہیں، وہ اس بات پر ہی اس کی رٹ لگی ہوئی ہے کہ کوئی بھی دھاندلی جو ہے وہ نہیں ہوئی، ایک آدھ جگہ جو ہے وہ دھاندلی ہوئی ہے۔ اور الیکشن کمشنر کے حوالے سے اگر بات کی جائے وہ تو بالکل جیسے اس کو احکامات آتے ہیں اور وہ اپنے احکامات جو ہے وہ آگے پہنچانے کی کوشش کرتا ہے، اس کا کوئی عہدہ نہیں ہے، بلکہ یوں سمجھے کہ وہ چپراسی ہے، اور جیسے ہی اس کو احکامات دیتے ہیں تو وہ آگے پہنچا دیتا ہے۔ اسلام آباد کے حوالے سے بات کریں تو اسلام آباد میں شعیب شاہین صاحب نے NA47 اور NA48 جو ہے ان کے نتائج بھی ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیے ہیں، اور اب دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بھی الیکشن کمیشن کی طرف ان کو کہتی ہے کہ رجوع کریں، چونکہ آج اس کی سماعت ہو رہی ہے اور بہت جلد اس کا فیصلہ جو ہے وہ بھی آ جائے گا، اور پھر میں آپ لوگوں کو اس حوالے سے بھی بتاؤں گا کہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ دوبارہ شعیب شاہین کو الیکشن کمیشن کی طرف رجوع کرنے کا کہہ رہے ہیں یا ہائی کورٹ سے ان کو انصاف مل جائے گا۔ لاہور کے حوالے سے بھی یہی ہے کہ سلمان اکرم راجہ صاحب کو اور دیگر ان کی جو درخواستیں تھیں ان کو کالعدم قرار دے دی ہے، اور سپریم کورٹ کے حوالے سے اگر میں چیف جسٹس کے حوالے سے بات کروں تو چیف جسٹس نے دوبارہ وہی ریمارکس دیے، وہی بیان دیا کہ میں ٹی وی نہیں دیکھتا اور میں جو یوٹیوب وغیرہ ہے یہ نہیں دیکھتا، میں صرف اخبار پڑھتا ہوں، اور اخبار کی ہیڈ لائنز پہ سرخی ہوتی ہے کہ جتنی بھی درخواستیں ہیں وہ سپریم کورٹ پہ چیلنج ہو چکی ہے، وہ سپریم کورٹ میں لگ گئی ہے، جبکہ ابھی تک وہ کمیٹی میں بھی نہیں گئی اور مجھے اس چیز کا علم بھی نہیں ہے۔ تو لگ ایسے رہا ہے کہ الیکشن کمیشن نے بھی دھاندلی کی، اور اب جو دیگر عدالتیں ہیں وہ بھی دوبارہ الیکشن کمیشن کی طرف رجوع کروا رہی ہے، اور سپریم کورٹ کو اس کا پتہ بھی نہیں ہے، اس کا غم بھی نہیں ہے۔ تو میرے خیال سے اس وقت چیف جسٹس کو اپنا رول جو ہے وہ ادا کرنا چاہیے، اور اگر چیف جسٹس اس وقت رول ادا کر لے تو ملک میں جمہوریت آ سکتی ہے، عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکہ جو ہے وہ نہیں ڈالا جا سکتا۔ اور آخری بات یہ کروں گا کہ خبریں گردشیں کر رہی تھی کہ عمران خان جو ہے وہ بری گالہ آ رہے ہیں اور عمران خان کو بری گالہ شفٹ کیا جا رہا ہے، لیکن عمران خان نے خود یہ کہا ہے کہ میں بری گالہ شفٹ نہیں ہوں گا، میں اڈیالہ جیل میں ہی رہوں گا، اور 8 فروری کی رات بھی میرے ساتھ کسی بھی شخص نے ملاقات نہیں کی۔ انہوں نے خود اس بات کی تصدیق کی ہے کہ میں بالکل کسی بھی شخص کے ساتھ نہیں ملا ہوں، اب جو بھی ہوگا وہ عدالتیں طے کریں گی کہ وہ پاکستان کو ایک بہتر طریقے کے ساتھ آگے لے کے جانا چاہتی ہے، جمہوری نظام کو آگے لینا چاہتی ہے، انصاف اور عدل والے نظام کو آگے لینا چاہتی ہے یا نہیں۔ مزید لیٹسٹ اور ایکسکلوسیو نیوز کے لیے دیکھتے رہیے لاج نیوز۔ تھینک یو سر۔